अपडेट्स आपने जानिए। अब आपको बताएं कि मुदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर ममलिकत के एतराज़ात सामने आ गए हैं। सदर ममलिकत का यह कहना है कि नए बिल की मुख्तलिफ शिकों में मदरसे की तारीफ में तजाद मौजूद है और सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के इब्तदाइया में मदरसे का जिक्र मौजूद नहीं है। मदरसों के रजिस्ट्रेशन से मफादात का टकराव होगा। ऐसे मफादात के टकराव से आलमी तनकीद का सामना करना पड़ेगा। बिल की मंजूरी से FATF और दीगर आलमी इदारे पाकिस्तान के बारे रेटिंग्स में तब्दीली ला सकते हैं। मदारिस रजिस्ट्रेशन पर सदर ममलिकत के एतराज़ात सामने आ गए। सदर ममलिकत ने पाकिस्तान मदरसा एजुकेशन बोर्ड आर्डिनेंस 2001 और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी ट्रस्ट एक्ट 2020 का हवाला देते हुए कहा कि दोनों एक्ट्स की मौजूदगी में नई कानून साजी मुमकिन नहीं हो सकती। सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 इस्लामाबाद की हदूद में नाफिजुल अमल है। नई तरामीम का इतलाक महज इस्लामाबाद में होने के हवाले से कोई शिक बिल में शामिल नहीं। सदर ममलिकत ने एतराज किया कि मदारिस को बहैसियत सोसाइटी रजिस्टर्ड कराने से इनका तालीम के अलावा इस्तेमाल भी किया जा सकता है। नए बिल की मुख्तलिफ शिकों में मदरसे की तारीफ में तजाद मौजूद है। सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के इब्तदाइया में मदरसे का जिक्र मौजूद नहीं है। सदर का कहना है कि सोसाइटी एक्ट के तहत मदरसों की रजिस्ट्रेशन से फिरका वारियत के फैलाव का खदशा होगा। एक ही सोसाइटी में बहुत से मदरसों की तामीर से अमन व अमान की सूरत हाल खराब होने का अंदेशा होगा। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को 85 मुलजमान के खिलाफ ट्रायल के हतमी फैसले सुनाने की इजाज़त दे दी है। हुक्मनामे में ये कहा गया, जो मुलजमान रियायत के मुस्तहिक नहीं उन्हें सजा के लिए मुतल्लिका जेल हुकाम के हवाले किया जाए। फौजी अदालतों के फैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात अपीलों के हतमी फैसले से मशरूत होंगे। केस को मौसम सरमा की छुट्टियों के बाद समात के लिए मुकर्रर करने का हुक्म दिया। तफसील देखिए इस रिपोर्ट में। आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को 85 मुलजिमान के फैसले सुनाने की इजाजत दे दी। फौजी अदालतों के फैसलों पर अमल दरामद सुप्रीम कोर्ट में जेर इल्तिवा मुकदमे के फैसले से मशरूत होगा। इंट्रा कोर्ट अपील की समात के आगाज पर जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि पहले इस नुक्ते पर दलाइल दें कि आर्मी एक्ट की कलदम दफात आइन के मुताबिक है। इस पहलू को भी मद्देनजर रखें कि आर्मी एक्ट 1973 के आइन से पहले बना था। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि फिलहाल तो हमारे सामने मामला सिर्फ कोर कमांडर हाउस का ही है। अगर केस सिर्फ कोर कमांडर हाउस तक ही रखना है तो ये भी बता दें। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि तमाम तफसीलात आज ही मौसूल हुई हैं, जो बाज़ाब्ता तौर पर मुतफर्रिक दरख्वास्त की सूरत में जमा कराऊंगा। जस्टिस मुसरत हलाली ने इस्तिफसार किया कि जिन दफात को कलदम करार दिया गया उनके तहत होने वाले ट्रायल का क्या होगा। ख्वाजा हारिस ने कहा कि अमूमी तौर पर कलदम होने से पहले मुतल्लिका दफात पर होने वाले फैसलों को तहफ़्फ़ुज़ होता है, जिस पर जस्टिस मुसरत हलाली ने कहा कि ये तो उन मुल्जिमान के साथ तअस्सुब बरतने वाली बात होगी। जस्टिस मंदुखेल ने इस्तिफसार किया कि क्या अदालत सिर्फ अपील कुनिंदा की इस्तिदाद तक ही महदूद रहेगी या दीगर पहलुओं का भी जायजा ले सकती है। जस्टिस समीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए कि फरीकैन अपनी मारूजात तक महदूद रह सकते हैं, अदालत नहीं। आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को ये हदायत भी की कि जिन मुल्जिमान को सजाओं में रियायत मिल सकती है उन्हें रियायत देकर रिहा किया जाए। जिन मुल्जिमान को रिहा नहीं किया जा सकता उन्हें सजा सुनाने पर जेलों में मुंतकिल किया जाए। जस्टिस समीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए कि सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल का मुकदमा उम्मीद है जनवरी में मुकम्मल हो जाएगा। इस केस के मुकम्मल होने पर जनवरी के दूसरे हफ्ते में 26वीं तरामीम के खिलाफ दरख्वास्तों को मुकर्रर करेंगे। हमारे पास 26वीं आईनी तरामीम समेत बहुत से मुकदमात पाइपलाइन में हैं। अदालत ने मुकदमे की आइंदा समात मौसम सरमा की तातीलात के बाद तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट के फौजी अदालतों के फैसले के बाद बानी PTI का सियासी चैप्टर क्लोज हो गया। साबिक वफाकी वजीर फैसल वोरा ने बड़ा दावा कर दिया। प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू करते हुए फैसल वोरा का कहना था, बानी PTI कमर जावेद बाजवा पर मलबा डालकर फैज़ हमीद को बचाना चाहते हैं। फैसल वोरा का मजीद ये भी कहना था कि कौमी हुकूमत की बातें सिर्फ गपशप हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने आप लोगों को बहुत पहले कहा था कि मैं ना सरप्राइज होऊंगा ना शॉक्ड होऊंगा अगर मिलिट्री कोर्ट में इमरान खान साहब का ट्रायल होगा। सही, तो वो तो आज क्लियर हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया है, और जब सुप्रीम कोर्ट भी पाकिस्तान की उतनी मुहाफ़िज़ जितनी आप और मैं और बाकी दीगर लोग हैं या दीगर इदारे हैं, तो अब तो चैप्टर क्लोज्ड है। 9 मई के अलावा भी तो बहुत कुछ है। तो 9 मई तो आखिरी कील है कफन के अंदर सियासी। लैपटॉप्स हैं, रिकॉर्डिंग्स हैं, वीडियोस हैं, ऑडियोज़ हैं, चैट्स हैं, ऑर्डर्स हैं, एक्सचेंज है, प्लानिंग है, बहुत शवाहिद है, ब्लैक एंड वाइट है। देखिए, बाजवा साहब का हम ट्रायल या बाजवा साहब का कसूरवार ज़रूर ठहराते अगर वो फैज़ हमीद साहब को DGSI के ओहदे से नहीं हटाते, क्योंकि उन्होंने हटा दिया जब उनको पूरी गेम समझ में आ गई। और फैज़ हमीद साहब इतने मॉन्स्टर ताकतवर इसलिए हो गए
کہ جو الٹیمیٹ باس ہے سیاسی وہ پرائم منسٹر صاحب تھے, ان کی پشت پناہی, ان کو فل بلیسنگز حاصل تھیں. اور ابھی بھی آپ دیکھیں عمران خان صاحب کے اس بیان سے تو وہ پھر فیض حمید صاحب کو بچانا چاہتے ہیں اور باجوہ صاحب کے اوپر ڈالنا چاہتے ہیں. نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کے خاتمے پر زور. میری جماعت ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کے خاتمے کی کوشش کرے گی. ڈے لائٹ سیونگ ٹائم امریکیوں کے لیے ناگوار اور مہنگا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ کہا گیا. ڈونلڈ ٹرمپ کا ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کے خاتمے پر زور. میری جماعت ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کے خاتمے کی کوشش کرے گی. ڈے لائٹ سیونگ ٹائم امریکیوں کے لیے ناگوار اور مہنگا ہے. آپ کو ایک بار پھر سے اس خبر سے متعلق بتائیں کہ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کے خاتمے پر زور دیا گیا. میری جماعت ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کے خاتمے کی کوشش کرے گی. ڈے لائٹ سیونگ ٹائم امریکیوں کے لیے ناگوار اور مہنگا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کے خاتمے پر زور دیا ہے. میری جماعت ڈے لائٹ سیونگ ٹائم کے خاتمے کی کوشش کرے گی. شام کی صورتحال. امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کا ترکیہ اور عراق کا ہنگامی دورہ. انٹونی بلنکن کی دورہ عراق کے دوران عراقی وزیر اعظم سے ملاقات. شام میں جاری صورتحال پر تبادلہ خیال. ترکیہ کے دورے کے دوران انٹونی بلنکن نے ترک صدر رجب طیب اردوان اور وزیر خارجہ سے ملاقات کی ہے. شام کے حوالے سے مشترکہ لائحہ عمل اپنانے پر زور. ترک وزیر خارجہ کی عسکری حکام کے ہمراہ شام آمد, اہم ملاقاتیں کی اور ادھر یورپی یونین کا ترکیہ کے راستے شام کو امداد دینے کا اعلان بھی کیا. شام میں اقلیتوں کو تحفظ دینے پر زور دیا گیا. یورپی یونین کا شامی پناہ گزینوں کی بحفاظت وطن واپسی کے عزم کا اظہار کیا گیا. شامی دارالحکومت دمشق میں اسرائیل کا فضائی حملہ نجی ہوٹل کے قریب ہوا. ہوٹل میں صحافیوں سمیت دیگر شخصیات موجود. اقوام متحدہ سیکرٹری جنرل کا شام میں اسرائیلی حملوں پر تشویش کا اظہار. عرب لیگ کی شامی علاقے میں اسرائیل بفر زون کی مذمت. عرب لیگ کی شام میں اسرائیلی قبضے کے خلاف قرارداد پاس. قرارداد میں سلامتی کونسل کے اسرائیلی اقدامات پر ہنگامی اجلاس کا مطالبہ کیا گیا. شامی دارالحکومت دمشق میں اسرائیل کا فضائی حملہ. یمنی حوثیوں کا اسرائیل پر کامیاب ڈرون حملہ. ترجمان حوثی فوج یحییٰ ساری کا یہ کہنا ہے کہ حوثی ڈرون اسرائیلی دفاعی نظام کو ناکام بنا کر اہداف حاصل کرنے میں کامیاب ہوا. یمن میں سبین اسکوائر پر ہزاروں مظاہرین کا امریکہ اسرائیل کے خلاف احتجاج. مظاہرین نے امریکی اور اسرائیلی جھنڈوں کو نذر آتش بھی کر دیا. یمنی حوثیوں کا اسرائیل پر کامیاب ڈرون حملہ. ترجمان حوثی فوجی یحییٰ ساری کا یہ کہنا ہے کہ حوثی ڈرون اسرائیلی دفاعی نظام کو ناکام بنا کر اہداف حاصل کرنے میں کامیاب ہوا ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی نے پی ٹی آئی کا معاملہ خوارج اور بی ایل اے سے بھی سنگین قرار دے دیا. کہتے ہیں کہ یہ اندر بیٹھے دشمن ہیں, کیسے ان سے مذاکرات کریں. پروگرام ٹونائٹ وچ سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ 9 مئی کی تحقیقات مکمل ہو رہی ہیں. 9 مئی ایک سال کی منصوبہ سازی کا نتیجہ تھا. پی ٹی آئی کے خلاف بیرونی فنڈنگ کے شواہد میں دے دیے تھے. میں اس کو سیاسی جماعت کے طور پہ لے نہیں رہا. پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں یہ واقعات نہیں ہوئے جو 9 مئی کو ہوئے. پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں یہ بھی نہیں ہوا جو 26 نومبر کو ہوا ہے. اور ایک دفعہ نہیں ہوا, 3 دفعہ اٹیمپٹ کی گئی خیبر پختونخوا کے. جو خوارج ہیں جن کے خلاف آپریشن جاری ہے وہ بھی مذاکرات کے لیے تیار ہیں. پھر باقی لوگ بھی مذاکرات کے خوارج کا معاملہ اور ہے, تحریک انصاف ان سے سنگین ہے. خوارج سے اور بی ایل اے سے سنگین ہے پی ٹی آئی کا مسئلہ. یہ تو آپ نے بہت زیادہ مبالغہ مجھے بتائیں بی ایل اے کہاں جی ایچ کیو پہ حملہ آور ہوا ہے بتائیں. وہ لوگ ریاست پاکستان کو نہیں مانتے. وہ لوگ ریاست پاکستان کو نہیں مانتے. یہ کہاں مانتے ہیں؟ آپ کا سارا سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھیں, یہ ریاست پاکستان کو کیسے مانتے. تو یہ جو اندر بیٹھے ہوئے دشمن ہے, جو شاید آپ اس کو پی ٹی آئی کو اس طرح لیتے ہیں نا جیسے ایک عام سیاسی جماعت ہوتی ہے. آپ نے بھی خوارج نہیں پیپلز پارٹی کا نہیں, خوارج نہیں, ان کا نام کچھ اور جو اندر والے ہوتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو اندر میں بیٹھ کے دشمن جو ہے جس پہ انویسٹ کرتا ہے کھرا جاتا ہے. سر ہر صورت 9 مئی کے منصوبہ سازوں میں خان صاحب سر فہرست ہیں. زمینی حقائق جو بتا رہے ہیں وہ منصوبہ ساز 9 مئی کے ہوں یا رینجرز کے یا پولیس کانسٹیبل کے قاتلوں کے ہوں, وہ منطقی انجام تک پہنچے.